हेलो वेलकम टू ज़रा हट के। आपको अंदाज़ा तो हो गया होगा कि हम पुराने पाकिस्तान में वापस उतर चुके हैं, क्योंकि जो गड़बड़ें होती हैं, टेक्निकल फॉल्ट ज़ाहिर है आपको पता ही है, आलमी साजिश थी। बाहर आलमी साजिश भी है और हम कहीं उसका हिस्सा तो नहीं रहे। बाहर पाकिस्तान में जी जो तब्दीली है वो रिवर्स हो गई है और पुराने पाकिस्तान के जो लोग हैं वो वापस आ गए हैं। शहबाज शरीफ ने आज वज़ीर आज़म के ओहदे का हल्फ भी उठा लिया है। गुज़िश्ता 72 घंटों में जो खूंखार किस्म की सूरत हाल रही, जिस तरीके से तहरीक में इत्माद को रोकने की एक कोशिश की गई साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की जानिब से, फिर अपना स्पीकर भी कुर्बान किया, डिप्टी स्पीकर ने भी, दोनों ने रिज़ाइन कर दिया और 12 बजे सुप्रीम कोर्ट के दरवाज़े खोल दिए गए। 12:05 पे उनका केस लग गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट खुल गया 10 बजे और कहा यह जा रहा था कि वो इम्प्लीमेंट कराएंगे जो सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को गैर आइनी करार दिया था। बहरहाल वो सब कुछ सिमट गया। जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उन्होंने आज शाह महमूद कुरैशी ने ऐलान किया कि वो कौमी असम्बली से मुस्ताफ़ी हो रहे हैं। साबिक़ वज़ीर आज़म वापस बनी गाला चले गए हैं और अभी उनका ट्वीट आया है कि कल वो इशा के बाद पेशावर में एक बड़ा जलसा करने जा रहे हैं। मगर ऑलरेडी तब्दीली जो है वो सड़कों पर है और बहुत से जो मुज़ाहरे हुए हैं वो लोगों की तवक्कुआत से बहुत बड़े मुज़ाहरे थे। उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले शहबाज शरीफ ने आज जो तकरीर की, उन्होंने कुछ इंसेंटिव्स अनाउंस किए। मिनिमम वेज को 25,000 रुपये तक बढ़ा दिया। फिर उन्होंने माशी चैलेंजेस का भी ज़िक्र किया और साथ ही साथ जो एक किसी भी वज़ीर आज़म की इब्तदाई तकरीर होती है कि हम तमाम ममालिक के साथ जो है अपने रिलेशंस हैं वो अच्छी तरीके से निभाएंगे और उम्मीद करते हैं कि वो भी हमारे साथ जो बायलैटरल सतह पर चीज़ें बेहतर करें। ये जो तकरीर थी, अंदाज़ा यही है और जो मेरी बात भी हुई है ज़रा वसत, वो यही है कि ये तकरीर है कोई 3 महीने की बेसिकली, के यानी कि बजट के बाद तवक्को यही है कि ये हुकूमत जो है वो नए इंतखाबात का ऐलान कर देगी। अब बजट आगे जाते हैं। आज मैं इलेक्शन कमीशन का भी पढ़ रहा था, उन्होंने कहा हदबंदियाँ हमने शुरू कर दी हैं और 3 अगस्त तक हदबंदियाँ और सारी चीज़ें भी कंप्लीट हल्का बंदियाँ जो है वो कंप्लीट हो जाएंगी। तो हम शायद अक्टूबर के आसपास कहीं इंतखाबात का देख रहे हैं। मैं आपसे ये भी सवाल पूछना चाह रहा हूँ कि क्योंकि पीटीआई ने इस्तीफ़ों का ऐलान कर दिया है, ठीक है, और जो मेरी तरफ जो खबर आई है कि बहुत इनफैक्ट जो अक्सरियत थी एमएनएस की वो इसके हक़ में नहीं थे, क्योंकि कोई अपनी सीट नहीं छोड़ना चाहता जो आपने इतनी मुश्किल से जीती हो। लेकिन जाहिर है कि पार्टी लीडर इमरान खान साहब की जो डिसीजन है वो सब पर है। अच्छा, बाई इलेक्शन होंगे नहीं होंगे? बाई इलेक्शंस मेरे ख्याल में तो इसको लटकाया जाएगा उसी तरीके से जिस तरह 6 महीने पिछली हुकूमत में लटकाए गए थे इनके इस्तीफे। यहाँ तो शायद वक्त कम है। इतनी सीटों पर बाई इलेक्शन तो मतलब 40% नेशनल असेंबली इलेक्शन ही हो गई। 155 इनके अरकान थे। मैं उम्मीदवारों को भी देखना चाहूँगा जो बाई इलेक्शन में खड़े होते हैं सिर्फ 4 या 5 महीने के लिए एमएनए बनने के लिए। एग्जैक्टली तो चीज़ें उसी तरफ ही जा रही हैं। और मगर ये है कि क्योंकि अब एक मखलूत हुकूमत आ गई है जिसमें जरदारी साहब भी जो है उनकी पीपल्स पार्टी भी, जरदारी साहब ने एक्चुअली मशवरा दिया है शहबाज शरीफ साहब को कि आप जुलाई में इंतखाबात का ऐलान करा दें। तो आवाम तवक्कुआत यही है कि पहला चैलेंज है बजट, कि बजट में आप क्या कर सकते हैं। अरिथमेटिक बहुत अच्छा है। अभी हो रही है कटाई का सीज़न है, ओके, नई फसल लगेगी, फिर मॉनसून आ जाएगा। मॉनसून का साइकिल मिड सितंबर के बाद ख़त्म होगा। अगर जुलाई के दूसरे हफ्ते में केयर टेकर हुकूमत आती है तो 90 दिन आप गिन लें, अगस्त सितंबर अक्टूबर, ठीक है। अक्टूबर के पहले दूसरे हफ्ते में इलेक्शन आराम से हो सकते हैं, मौसम भी ठीक होता है। और नॉर्मली पाकिस्तान में जितने इलेक्शन हुए उनमें से 2 या 3 मुझे याद है कि अक्टूबर नवंबर में हुए हैं। अगर अक्टूबर में होते हैं उस वक्त तक तो मज़े से मेरा ख्याल है कि ये जो स्ट्रीट प्रोटेस्ट की जो सिलसिला शुरू है बड़े आराम से ये सस्टेन कर लेंगे और इस नैरेटिव को भी मज़ीद फ़रोग़ मिल जाएगा। अच्छा, आज जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने, अब हम उन्हें कह सकते हैं, उन्होंने ये भी कहा कि वो इस सारे मामले को लेकर के जा रहे हैं कौमी सलामती के जो कमेटी है। इससे पहले अगर 1-2 पॉइंट्स जो उनकी जो मेन स्पीच थी, बिकॉज इस पर तो फिर हमारी लंबी एक डिस्कशन होगी ना।
اچھا اسپیچ بڑی اچھی تھی, ٹھیک ہے, ریکنسیلیشن کی بھی باتیں ہوئی ہیں, کچھ اسٹیٹسمینشپ کی باتیں بھی ہوئی ہیں, فورن پالیسی جو ایک پہلی تقریر ہوتی ہے, اور اگین اس طرح کی بڑی خوبصورت تقاریر ہم نے ماضی میں بھی سنی اور ہے. کیونکہ یہ روایتی سیاستدان کی تقریر تھی, عمران خان آپ کو یاد ہوگا کہ بطور وزیر اعظم عمران خان نے جو تقریر کی تھی ہم سب نے تعریف کی تھی, یار اگر یہی ہو تو کیا کہنے. بالکل بالکل وہی میرا پوائنٹ ہے نا کہ اچھا دیکھو اب اناؤنس بھی آپ نے کیا کیا ہے نا, منیمم ویج کا اگین بہت اچھی بات ہے, پینشنز کا ہمیں اچھی طرح سے پتہ ہے پینشنز کا کیا مسئلہ ہے, ہر جمعے کو ہمیں پتہ لگتا ہے, ٹھیک ہے. اچھا گندم آٹے کو بھی آپ سبسڈی دیں گے, اچھا سب کچھ بہت اچھا ہے. میرا ایک سوال ہے, پچھلے ایک ہفتے میں جو ہمارا فسکل اسپیس تھا وہ کہیں بڑھا تو نہیں ہے نا سر, رائٹ؟ اب دیکھیں جو خان صاحب نے جاتے جاتے ایک تحفہ دیا تھا یہ فیول سبسڈی کا, اچھا سب اکانومسٹ کو پتا ہے کہ اس کا بل آنے والا ہے, ان چیزوں کا بھی تو بل آئے گا نا. تو پوائنٹ ہے کہ یہ بھی تو شروع ہوئے ہیں وہی پاپولسٹ میجرز کے ساتھ. اب کیونکہ ان کی باری ہے تو ان سے بھی یہی سوال میں پوچھ سکتا ہوں کہ بھائی آپ کہاں سے اس چیز کو فنڈ کریں گے. مانا کہ شروعات ان کی کافی گڈ لک کے ساتھ بھی ہوئی ہے, اب گڈ لک کریں یا سیٹنگ کہیں, آپ جو بھی کہیں, بازار آپ کی آسمان کو چھو رہی ہے, ڈالر نیچے آیا ہے, اور عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کہاں آئی ہیں, اب تو $98.4 مطلب 100 سے کم میں کلوز ہو رہا ہے نا. اچھا بہت عرصے بعد 100 سے نیچے. بالکل, اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو کہ یو ایس نے اناؤنس کیا ہے, 3 وجوہات, تیسرا میں آپ بتائیں گے نا. پہلے تو کہ یو ایس نے کہا کہ جو ہمارا جو ریزرو ہے وہ ہم مارکیٹ میں لا رہے ہیں, اور دوسرا کیونکہ چائنا میں اب لگ رہا ہے کہ مزید کرونا وائرس کا لاک ڈاؤن بڑھے گا تو وہاں پر ڈیمانڈ کولنگ ہے. اور تیسری وجہ یہ ہے کہ چونکہ رجیم چینج کروایا ہے امریکہ نے اور یہاں غداری والی حکومت قائم ہوئی ہے, تو اب ظاہر ہے کہ اس کو سہارا بھی دینا ہے. تو یہ جو تیل کی قیمت ہے اس کے ذریعے ایک بہت بڑا سہارا ملے گا. اور ہو سکتا ہے چائنا میں کرونا بھی نہیں سیریس بات ہے, اوکے تم بیچ میں, ٹھیک ہے. اچھا فیٹف میں ہو سکتا ہے کہ جو گرے لسٹ ہے اس سے آپ ٹرانسپیرنٹ لسٹ میں آ جائیں تو وہ بھی ایک پتہ چلے گا کہ دیکھیں نئی رجیم کو کس طرح سہارا دیا جا رہا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ اس وقت اسلام آباد میں جو نئے لوگ ہیں وہ یہ دعا کر رہے ہوں گے کہ یار جو بائیڈن نہ فون وہ تو گیم ختم ہو جائے گی, فون اٹھا کے رکھ دیا ہوگا نا ہاٹ لائن کے, بھائی مطلب انگیج ہے, the number you are trying to dial is not responding at this moment. بالکل. لیکن انہوں نے یہ تقریر میں یہ بڑی ریشنل بات کی جو کہ فیکچوئل بھی ہے کہ ہمارا جو امپورٹ ایکسپورٹ ہے اس کا دار و مداری یورپی یونین اور امریکہ پہ ہے. وہ تو سبھی کو پتہ ہے. کیبل, ہاں کیبل. اچھا شہباز شریف صاحب نے یہ کہا کہ پارلیمان کا وہ خصوصی ان کیمرہ اجلاس بلائیں گے, اس میں آرمی چیف بھی ہوں گے, ڈی جی آئی صاحب بھی ہوں گے, وہاں اس معاملے کے اوپر جو ہے سے راسل بحث ہوگی اور پتہ لگایا جائے گا کہ تحقیقات کی جائیں گی کہ کیا ہے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر اس میں بھی ثابت ہو جاتا ہے کہ اگر ہم لوگ غدار ہیں یا وہ سب تو میں جو ہے نا سیاست ہی چھوڑ دوں گا. ہاں بالکل. وہ نہیں تو اگر وہ اجلاس یہ کہتا ہے کہ نہیں جی یہ سب بے بنیاد ہے تو کیا اس سے یہی آ رہے تھے. اور اگر جلد الیکشن ہو جاتے ہیں اور اس میں پی ٹی آئی کی 2/3 میجورٹی نہیں آتی تو کیا وہ الیکشن دھاندلی سے پاک ہوں گے؟ سر تھوڑا سا ریورس کر جائیں, ابھی ایک ایک کر کے بہت چیزیں. نہیں میں اور بھی کچھ کہہ سکتا ہوں. نہیں ابھی پلیز بھائی ابھی ہمارا اتنا سا پروگرام ہوا ہے, ایک چیز کو تو چلا کے نکل ایک بندہ تو پی ٹی آئی نوالے پہ نوالا ڈالتے جا رہے ہو منہ میں, یار کم از کم ایک بندہ تو پی ٹی آئی کے حق میں بولنے والا ہونا چاہیے. آپ کو میں سرپرائز آپ دونوں ویسے یہ غلط نہ کریں, ہم لوٹے ہیں سر, آپ کو ہمیں پتہ ہے, ٹھیک ہے, اور پروفیشنلز ہیں. دیکھیں جو ابھی سے آپ لوگوں کی لفافوں میں نظر ہے, جو ڈاؤن ہوتا ہے نا ہم ہمیشہ اس کے ساتھ ہوتے ہیں, اور یہ ہمارا قومی مسئلہ ہے. بائی دا وے وی ول کم ٹو دیٹ. کیبل پر سر تھوڑی دیر کیبل پر. اچھا اب ٹھیک ہے, اور یہ اچھی بات ہے. دیکھیں بار بار ہم یہ بھی بات کر رہے ہیں, بہت لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ پہلے آپ اس کو کلیئر کریں. اچھا پی ٹی آئی اپوزیشن ان ظاہر اجلاس کا شامل نہیں ہوں گے. ہو سکتا ہے کہ وہ معید یوسف کو بلا لیں بیکاز آپ سابق این ایس اے تھے. ہو سکتا ہے کہ صدر الوی کو آپ اس میں ان دا لوپ لیں بیکاز ہی از اسٹل پریزیڈنٹ, ٹھیک ہے. اور جہاں تک ان کے آج بیمار ہونے کی بات ہے, لوگ بڑا مذاق اڑا رہے ہیں, لیکن کیا بڑی بات ہے یار, اگر نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس اوپر نیچے ہو سکتے ہیں تو عارف الوی صاحب بھی بیمار ہو سکتے ہیں نا. اٹس آل پاسبل. کمنگ بیک ٹو دیٹ, انہوں نے کر لی اسد مجید کو بھی بلانا پڑے گا انہیں. ہاں وہ تو ظاہر ہے, بالکل اسد مجید کو تو بلائیں گے, یہ تو گارنٹی. سیکرٹری خارجہ کو بلانا پڑے گا, سب کو بلانا پڑے گا, ڈی جی آئی ایس آئی سب کو, آپ کو سب کو بلانا پڑے گا. اینڈ دس از اے گڈ تھنگ. لیکن فرض کریں کل یہ دیتے ہیں اپنے آپ کو کلین چٹ,
تو یہ جو آپ نے جلسے دیکھے ہیں کل کراچی والا لاہور والا کراچی والا یقیناً بہت بڑا جلسہ تھا یار, میں نے نہیں دیکھا باقاعدہ عوام کا سمندر. اچھا ان میں سے دیکھو یہاں 1 منٹ رک جاؤ, اگر کلین چٹ دیتے ہیں اور پی ٹی آئی کہتی ہے کہ یہ تو انہوں نے آپس میں جو ہے موقع کر لیا, موقع کر کے کلین چٹ دے دی ہے, لیکن وہ اپنے موقف پہ قائم رہتے ہیں. اگر وہ فائنڈنگ مسترد کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آئی ایس آئی بھی اس گیم میں شامل ہے, نہیں یہ تو ہے, یہ تو ڈے ون فوج بھی اس گیم میں شامل ہے, بیوروکریسی اور دفتر خارجہ بھی اس گیم میں شامل ہے. تو اس سوالوں کو بھی تو جواب دینا پڑے گا. سر یہی تو مزیدار بات ہوتی ہے نا کنسپریسی تھیوری میں, کہ اس میں آپ کسی سوائے میرے سب شامل ہیں. سر یہ دیٹس اٹ. دیکھو باس بات سنیں نا, یہ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں پچھلے 2-3 دنوں سے. جو بیانیہ بکتا ہے وہ سمپل والا بکتا ہے, جو آپ کے دل کو لگے. دماغ بہت دور کی بات ہے. دیکھیں اب یہ جو ہوا ہے, اس اتوار کی بات نہیں کر رہا میں, پچھلے اتوار کی بات کر رہا ہوں, وہ سارا وہ قاسم سوری والا جو معاملہ ہے, ٹھیک ہے. اب اگر آپ پی ٹی آئی سپورٹر کو ایکسپلین کرنا چاہیں کہ آپ کیوں اس کو اپوز کر رہے ہیں اور آپ کیوں سپریم کورٹ کی ڈیسیجن کو آپ اپریشیٹ کر رہے ہیں, تو آپ انہیں کیا کہیں گے؟ آپ انہیں کہیں گے کہ جی دیکھیں اصل میں یہ جو آئین ہے نا, اس کا آرٹیکل 194, میں آپ کو سمجھاتا ہوں جی, آپ آرٹیکل 194 کے سب سیکشن 2A-B کو اگر تفصیل سے پڑھیں نا تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ غیر آئینی ہے اور اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں یہ 50 صفحے کے مضمون میں. سر یہ سلوگن نہیں بنتا نا, مسئلہ یہی ہے نا, یہ سلوگن نہیں بنتا. اچھا سلوگن کیا بنتا ہے کہ جی یہ سب غدار ہیں, اور کیونکہ میں آپ کو ایک غیرت مند اور خود مختار قوم بنانے کی کوشش کر رہا تھا, تو امریکہ یہ وہ سب ڈونلڈ ٹرمپ سارے ادارے سب میرے خلاف ہو گئے, اور میں نے ڈے 1 پہ آپ کو کہا تھا کہ سب میرے خلاف ہو جائیں گے. تو یہ تو ہے نا کہ جیسے آپ کی ایک پروفیسی آپ کے سامنے, آنکھوں کے سامنے فلفل ہو رہی ہے. یہ گیم ایک اس میں ایڈ جو ہوا نا, جو میرے خیال میں ایک بلنڈر کہہ لیں آپ, کچھ بھی جو شہباز شریف نے کہہ دیا نا کہ بیگرز کانٹ بی چوزرز, وہ چیز اب کل یہ نہیں ہو رہی تھی جو کراچی کی ریلی تھی کہ غدار ہیں یہ وہ سارا وہ کہہ رہے تھے کہ بھکاری تمہارا باپ ہوگا بھکاری, مطلب یہ نارے لگے وہاں پر. تو وہ لوگوں کا ہاں نہیں وہ والے نعرے, سارے نعرے مت بتانا, نہیں سر کیسی باتیں کر رہے وہ نعرے بتائے. آج کل سر اتنی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے, اب تو پیکا نہیں ہے بتا سکتے ویسے. نہیں ہم نہیں بتا سکتے, وہ بتا سکتے ہیں. اتنی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. میری بات ہو رہی تھی کار ڈیلرز کے ساتھ, میں نے کہا کہ سر اتنی امپورٹڈ ویگو کے امپورٹس کوشش کرنے ہیں نا ہم آج کل, بلیک کالی ویگو. کسی نے کہا بھی تھا وہ بینر لے کر کے کہ کتنی ویگو, اتنی ویگو کہاں سے لاؤ گے, کتنی ویگو, تم کتنی ویگو مارو گے ہر گھر سے ویگو نکلے گی. نہیں سر یہ تو پورے الٹا ہے پاکستان سر. میں اتنی پارکنگ نہیں ہے جتنی ویگوز کو. وقفہ لے لیں, وقفے کے بعد نان سیریس ہو رہا ہے یار, سوری وقفہ لے لیں. ویلکم بیک. اور ظاہر ہے شہباز شریف وزیر اعظم تو بن گئے ہیں, مگر وہ بہت سی جماعتوں کی مدد سے بنے ہیں. پیپلز پارٹی ہے, MQM ہے, باپ ہے, اور دوسری جماعتیں ہیں جنہوں نے ایون شاہزین بگٹی کی 1 مین پارٹی بھی ہے. بہت سی ایسی چیزیں ہیں. آپ نے MQM کے جو رہنما ہے وسیم اختر کا, ان کا بیان سنا ہوگا کہ وہ جو معاہدہ ہے وہ سامنے لے کر کے آئیں اور کیوں اتنی دیر ہو رہی ہے اور کیا ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں کراچی کی اگر ہم بات کریں, اس کا تعلق کراچی سے, کیونکہ کراچی میں MQM جو ہے اس کے اسٹیکس ہیں, اور کراچی میں اتنا بڑا ایک سیاسی خلا اس وقت موجود ہے کہ کوئی بھی جماعت اس کو پر کر سکتی ہے. اور پر کرنے کا طریقہ کیا ہوگا وہ کل آپ نے کچھ مظاہرے دیکھے, مطلب بات اسلام آباد میں ہو رہی تھی, سارا کچھ وہاں چل رہا تھا, لیکن سب سے بڑا مظاہرہ کراچی میں ہوا. اور یہ نہیں تھا کہ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ وہاں موجود تھی, تو لوگ خود سے نکلے وہاں, سوری پی ٹی آئی کی لیڈرشپ, وہاں ٹاپ لیڈرشپ میں کوئی بھی نہیں تھا. تو ایک طرح سے آرگینک ایک وہ ہوا. 100% آرگینک سر, ایک طرح سے نہیں, 100% آرگینک, 100% اسپونٹینیس. اور یہ جو دیکھیں ہماری جو روایتی باتیں ہوتی ہیں نا, روایتی جو ہمارا سیاسی تجزیہ ہوتا ہے, اور میں بھی یہی باتیں کر رہا تھا نا کہ سر دیکھیں لاجسٹکس ہوتی ہیں, کوئی آسان کام نہیں ہوتا اتنا بڑا جلسہ کرنا. یہ تو لٹرلی کراؤڈ سورس تھا نا. راشد مناس روڈ پر ہم جا رہے ہیں, بھائی آپ بھی آ جائیں, ہر گروپ میں ٹھک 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 ٹھک, ابھی بھی چل رہا ہے, اگلے اتوار کو بھی میرا خیال ہے کہ اس طرح کا ہی ہوگا. یہ مومنٹم سسٹین کریں گے. یہ 100% آرگینک تھا, اور میرا خیال ہے کہ اگر کوئی بھی MQM کا لیڈر اس کو دیکھ رہا تھا, اس کی تھوڑی سی کام پہ ٹانگ رہی ہوگی یہ دیکھ کے. آئی ڈونٹ مین دیٹ ان اے مین وے, میں پولیٹیکل ریالٹی کی بات کر رہا ہوں. میں ابھی پچھلے ہی شو میں فیصل سبزواری کو لیا ہوا تھا, تو انہوں نے کہا کہ ہاں واقعی کراؤڈ بہت بڑا بالکل تھا, اور
उन्होंने कहा कि जब पूछा गया कि आप जो वफाक में वजारतें ले रहे हैं, उन्होंने कहा नहीं अभी हमारा कोई ना इरादा है वजारतें लेने का है, ना ही गवर्नर पे कोई चीज़ सेटल हुई है। हाँ, बाहर बैठ के हिमायत करेंगे। तो जाहिर है उन्हें भी ये चीज़ नज़र आ गई है कि एक जो है मोमेंटम जनरेट हो रहा है। और कराची समहाउ आपने देखा होगा कि यहाँ का जो वोटर है वो एंटी होता है, मतलब जनरली एंटी होता है वो, मतलब किसी भी तरह मतलब दिमाग लगता है। कल तक वो इमरान खान के एंटी था इसलिए कि वो वजीर आजम थे। हाँ, अचानक से आज दिल चाहा कि यार ऐसे ही ही होता है। और वो देखिए कराची सिंपल वन लाइनर ही बिकते हैं ना। कराची नहीं, वन लाइनर नहीं है, कराची का मिजाज, कराची का मिजाज है ना, कराची का मिजाज है। फिर ये कि किसी भी जमात ने कराची के लिए कुछ नहीं किया। अब नून लीग है, बहुत बड़ी जमात है, पंजाब की हद तक महदूद है। कराची के लिए उन्होंने क्या किया? ना ही उनको इंटरेस्ट है। पीपल्स पार्टी शहरी इलाकों के अंदर उनकी बहरहाल एक महदूद किस्म की फॉलोइंग है, इन्फ्लुएंस है, और हो सकता है वो 2 के बजाय इस दफ़ा 4 सीटें ले जाए। लेकिन आप बात कर रहे हैं यहाँ 23 सीटों की, जो कि कराची और हैदराबाद जो जाहिर है अप फॉर ग्रैब्स है। लेकिन पीपल्स पार्टी अगर ना भी करे तो उसको ये एडवांटेज हासिल है कि उसका जो कराची का डेफिसिट है वो पूरा बाकी इलाकों से इसलिए तो नहीं होता ना, क्योंकि स्टेक्स नहीं है, जरूरत नहीं है। जब जरूरत होती है तो फिर बंदा काम करता है। कराची में पीटीआई की 13 सीटें, पीटीआई का जो है मुझे नहीं मालूम कि 2018 में यहाँ चमत्कार हुआ था या ऑन मेरिट पीटीआई इतनी सीटें जीत गई थी। भारत फैसल वाडा का जो सिलसिला हुआ था, नवाज शहबाज शरीफ, उससे अंदाजा नहीं, उससे एक देख का अंदाजा चावल से हो सकता है ना कि क्या हुआ होगा। लियाकत का भी देखो। अच्छा, और सिर्फ 2018 के इलेक्शन की बात नहीं है, 1988 से मैंने कराची में वोट नहीं डाला प्रैक्टिकली, लेकिन मेरा हर इलेक्शन में वोट पड़ा है। जी बिल्कुल। तो कराची का एक वखरा ही काम सिस्टम आप सोचें कि इंटरनेट से पहले आपकी इंटरनेट अच्छा, अब अगर बज़ाहिर देखा जाए तो वफाकी हुकूमत ने 100 अरब रुपए का मंसूबा पेश किया, इमरान खान हुकूमत ने, वो सारी चीज़ें अपनी जगह। लेकिन अब जो इलेक्शन होने वाला है इस पे एक ही चीज़ चलेगी कराची में, और वो ये है कि बिरयानी में किसका मसाला ज़्यादा तेज़ है। ये जो नई बिरयानी पक रही है इसमें हाँ, लेकिन मसाला तो इनका तेज है। हाँ, तो अब एमक्यूएम मसाला कौन सा और मजीद तेज ला सकती है कि जिससे इसका हो सके, वरना ये जो स्पॉन्टेनियस जिसकी आप बात कर रहे हैं और ऑर्गेनिक, जो इसमें अहम तरीन बात है वो है ऑर्गेनिक, तो ये प्रॉब्लम हो सकता है बॉस। मैं इसमें ये कहूँगा सिर्फ कि एक तो मसाले वाली बात, बयानिया वगैरह बिल्कुल 100% दुरुस्त है। दूसरी चीज़ जो मेरा ख्याल है कि एमक्यूएम के लिए अहम है वो ये है कि ये इनका जो ये डील हुई है ना एमक्यूएम और पीपीपी की और फिर वफाक के साथ, इस पर अगले 15-20 दिनों में आपने कुछ दिखाना है ग्राउंड पर। फैक्ट्री में काम हो रहा हो या ना हो रहा हो, धुआं निकलना चाहिए। आप समझ रहे हैं मेरी बात ना? इनको कुछ दिखाना होगा, वो एक अलग बात है। और ये मैं तो इस बात पे तकरीबन 90% कन्विंस्ड हूँ कि अगर आप लोगों को ख्वाब बेच सकते हैं ना सर, तो वो उनको ज़रूरी नहीं है कि वो डेवलपमेंट के लिए वोट दें। आई मीन देखिए, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, ठीक है? अभी शहबाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं कि लैपटॉप्स एंड सो ऑन, बहुत लोगों ने मजाक उड़ाया लैपटॉप स्कीम का। आई थिंक इट वाज अ ग्रेट स्कीम। बहुत लोगों ने अपना फ्रीलांस का काम शुरू किया, लेकिन इसके साथ पता है हुआ क्या था कि बहुत जिन स्टूडेंट्स को इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट अपने हाथ से दिया है, सर्टिफिकेट उनको ही बांटा है, उन्हीं लैपटॉप्स की मदद से पीटीआई के हक में ट्वीट्स भी की हैं इन्होंने। तो पॉइंट इज, आप रिलीफ किसी से ले सकते हो, इसका ये मतलब नहीं है कि आप वोट उसे दोगे। सो वो मसाले वाली जो बात है ना, वो इसमें 100% मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी या एमक्यूएम इस शहर के लिए, एमक्यूएम तो खुसूसन इस वक्त किसी पोजीशन में नहीं है कि वो शहर के लिए कोई इनकलाबी किस्म का मंसूबा शुरू कर सके, क्योंकि उन ज़ाहिर है अब बजट तक की अगर बात है तो फंड्स भी नहीं हैं उनके पास, और अगर वो जो 100 बिलियन या जितना भी था 10 बिलियन 11 बिलियन का, तो वो भी शायद अभी इम्प्लीमेंटेबल होगा नहीं। फिस्कल स्पेस की आपने बात कर ही दी है। तो एमक्यूएम को क्या कर सकती है? मतलब गवर्नर अगर मिल भी जाता है तो गवर्नर इज़ हु, गवर्नर कांट डू एनीथिंग। मैं वैसे कह रहा हूँ ना, गवर्नर अब या तो ये है कि ये सूबाई काबीना में आए, जो इनका रिटर्न वो लिखा हुआ है कि सूबाई काबीना में आ करके फौरी तौर पर कुछ बात करें। मसलन इनके पास जो सबसे बड़ा इशू है वो है सेंसस का। इस वक्त
सेंसस के ऊपर लोगों को, और ये तमाम जमातों का इशू है कराची के हवाले से, चाहे जमात इस्लामी ले लें या आप MQM ले लें, पोल्स अपार्ट हैं लेकिन इस इशू पे सारे मुझे लगता है एक कि हैं। इस समझौते पे जो MQM और पीपल्स पार्टी का हुआ है और सेंटर की जो पार्टी है उसका और MQM का हुआ है, उस पर इस दफ़ा इसलिए अमल हो जाएगा कि फेडरल हुकूमत है रेजर थिन मेजॉरिटी पे 2, 3, 4 वोटों पे, उसकी वजह से हर कोएलिशन पार्टनर जो 11 के 11 हैं और इवन जो आज़ाद भी हैं उन सब के हाथ में वीटो पावर है। बिल्कुल है कि जी हमारा काम होना चाहिए। अच्छा, ये फरमाइशी प्रोग्राम जो है अब इसको बैलेंस करना, 11 गेंदे एक साथ हवा में उछालना और नताइज देना, ये इसके लिए एक बहुत बड़ी जादूगरी चाहिए। बहुत अच्छा, इसी प्रेशर में जो बड़ी पार्टियां हैं वो छोटी पार्टियों को साथ रखने के लिए उनसे जो भी वादे किए हैं किसी ना किसी तरह उनकी कोशिश होगी कि उन पे अमल दरामद हो, ताकि ये जो 3-4 बालों के साथ जो हुकूमत स्लिप हो रही है, इधर उधर स्कैटिंग कर रही है, ये फिसल ना जाए। MQM का सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज है कि उनका कोई लीडर नहीं है। जिस तरह पीपल्स पार्टी का है या नून लीग का है या फॉर दैट मैटर ANP का है या किसी, इनके पास इस वक्त कोई ऐसे पावरिंग पर्सनालिटी नहीं है जो कि MQM है का। तो लेकिन वक्फा ले ले। एक पप्पी इधर, एक पप्पी उधर। वेलकम बैक। और अब बात करते हैं बैरूनी साजिश की। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान कह रहे हैं कि तमाम जितनी जमातें जिन्होंने रजीम चेंज में हिस्सा लिया वो बेसिकली एक बैरूनी साजिश का हिस्सा थी और वो गद्दार हैं। अब गद्दार का जो कार्ड है वो बिक तो बहुत सक्सेसफुली रहा है, फातिमा जिन्ना भी इससे महफूज नहीं रही, मतलब वहाँ से लेकर के अब आज तक आ जाएं तो गालिबा बढ़ता ही रहा है। ज़रा सी कोई डिसेंटिंग वॉइस हो या ज़रा सा क्रिटिसिज्म हो तो पहली बात चुप कराने के लिए दलील यही होती है कि आप गद्दार हैं। मगर यहाँ पर जो इमरान खान और उनकी जमात ने एक पूरा नैरेटिव बिल्ड किया है वो ये है कि एक बैरूनी साजिश हुई है और अपोजिशन की जितनी जमातें जो अब हुकूमत का हिस्सा हैं और हुकूमत में हैं वो आला कार बनी हैं। अब इस बात का जाहिर है सबूत नहीं है, मगर आम वोटर को शायद सबूत से दिलचस्पी भी नहीं है। देखिए सर, परसेप्शन रियलिटी से बढ़ के बिल्कुल। और पाकिस्तान में तो हमेशा, पाकिस्तान में क्या दुनिया भर में सर, वी आर इन द पोस्ट ट्रूथ एरा। दूसरी बात वही जो पहले मैं दोहराऊंगा कि सिंपल वन लाइनर, सिंपल नैरेटिव सबसे ज्यादा कामयाबी से बिकता है। और दूसरी बात है कि हमारी तो दिहाइयों से हमारी जमीन तैयार की जा रही थी ना इसी चीज के लिए। हमने बचपन से हम यही सुनते आ रहे हैं ना कि जी अमेरिका, इजराइल, इंडिया। और अच्छा, आप इन चीजों को रद्द भी नहीं कर सकते क्योंकि ये होता भी है, होता भी रहा है, मुस्तकबिल में भी होगा। क्या अभी ये हुआ है? आई पर्सनली डोंट थिंक सो, लेकिन अगेन इन्वेस्टिगेशन होगी। इन चीज़ों को अभी के लिए एक सेकंड के लिए साइड पर रखें। बहुत बड़ी तब्दीलियां देखने को मिल रही हैं यार। आपने लाल हवेली के सामने जो जलसा था आपने क्लिप देखी है, ठीक है, जो यहाँ कराची शेख रशीद जो नारे लगे, शेख रशीद बैकफुट पे आ गए। शेख रशीद कह रहा था ये लाल हवेली की रिवायत नहीं है, ऐसे नारे मत लगाएं, डैश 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 ना कहा करें आप, राइट। आपने वो पोस्टर भी देखे, आपने प्लेकार्ड भी देखे, कितने वीगो लाओगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अच्छा, अब ये क्यों है, राइट? PTI की ये जो जलसों में थे और जो अभी जो बयानिया इनका बन रहा है वो ये है कि जी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट में या तो हमें अबैंडन किया है और ये इसलिए हमारे साथ हुआ है, या तो एक्टिवली हमारे खिलाफ काम किया है। बयानिया ये है उनका, राइट। अब मज़ेदार बात ये मुझे लग रही है इसके अंदर कि ये वही लोग हैं 90%। अगर आप डायग्राम बनाए ना तो वेन डायग्राम एक दूसरे को कवर करेगा। जब आप माजी में कोई भी अगर हिंट भी करता कि जी शायद आपको एक साल पहले या इस डेट को 2021 में आप ले आए, अप्रैल 11 2021 में आप कह सकते थे कि जी आपको तो तकरीबन मुकम्मल सपोर्ट मुयसर है। अगर आप ये बात करते हैं तो आप गद्दार होते हैं, ठीक है। आप पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, आप हमारे ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं और कोई 1.5-2 किलो गालियाँ आपको सुनाते ही लोग आराम से। मैं इससे पहले आऊँ, मैं एक चीज़ यहाँ पे ज़रूर कहूँगा कि इनके जो है कि एस्टेब्लिशमेंट ने इनको अबैंडन किया है तो किया है, नैरेटिव से ये ठीक है, किया है, मतलब इंफॉर्मेशन से जाहिर है वो तो किया है। वो उसकी मैं बात नहीं कर रहा, मैं अभी इनके बयानिए के अंदर बात कर रहा हूँ ना। और एक और पॉइंट यहाँ पर है, देखो
یہ آپ فیصلہ کر لو کہ اسٹیبلشمنٹ یا فوج کی مداخلت پولیٹکس میں ڈیموکریسی اور سیاست کے لیے بری ہے، فل سٹاپ. صرف اس وقت نہیں جب ہم ریسیونگ اینڈ پر ہوں، جب کوئی بھی ریسیونگ اینڈ پر ہو. یہ پرنسپل کی بات ہے نا، یہ پرسن یا پارٹی اسپیسیفک نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، ابھی بہت شور مچ رہا ہے. ابھی بھی میں دیکھ رہا تھا کہ جی اب یہ ساری انکنفرمڈ رپورٹس ہیں کہ جی اس بندے کو فارم ہاؤس سے اٹھایا گیا ہے کیونکہ اس نے یہ ٹویٹ کی تھی، سو آن اینڈ سو فورتھ. ارسلان خالد جو ان کے ڈیجیٹل میڈیا کے ہیڈ تھے، ان کے فیملی کے اپیرنٹلی الیجڈلی موبائلز ان سے لیے گئے ہیں، موبائلز چھینے گئے. بہت بری بات ہے، لیکن آپ یہ کبھی نہ بھولیں اور نہ ہی ہم کسی کو بھولنے دیں گے کہ جب لوگوں کو اٹھایا جا رہا تھا، یہاں تو موبائل فون کی بات ہے نا، لوگوں کو اٹھایا جا رہا تھا، جب لوگوں کے اثرتور کی طرح گھر کے اندر گھس کر ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، یہی کم و بیش یہی لوگ تھے جو کہتے تھے یار یہ تو نے خود کیا ہے، تو ڈرامہ ہے، تو ملک دشمن ایجنٹ ہے. سر اگر آپ کی فریڈم آف ایکسپریشن اور سینسرشپ، جب پھر حملہ ہو اور سینسرشپ ہو، یہ برے ہیں پیریڈ، صرف فل سٹاپ. صرف اس وقت نہیں جب آپ کی فریڈم یا آپ کی آواز کی بات ہو. یہ چیز تو ابھی تک طے کر دینی چاہیے نا. اب آپ دیکھ رہے تھے ان جلسوں میں کہ کیا نعرے بلند ہو رہے تھے، ہم لے کے رہیں گے آزادی. آزادی. یہی نعرہ میں نے کچھ and I'm talking about peaceful بلوچ پولیٹیکل پارٹیز، اب بی این پی کو لے لیں، کسی کو بھی لے لیں، انہوں نے بھی جب بلند کیا، منظور پشتی پی ٹی ایم والوں نے بھی بلند کیا تھا، عورت مارچ پر بھی یہ بات ہوا تھا. اور مجھے یاد ہے کہ سارے ان کے اکاؤنٹس، اینڈ آئی ایم سوری ٹو سے کہ ان کی جو ڈیجیٹل میڈیا ٹیمز ہیں وہ سرفرست تھے اس پوری مہم میں. یہ تو غدار ہے، کس سے آزادی لے رہے ہو؟ پاکستان سے آزادی لے رہے ہو، یہ تو پاکستان کو توڑنے کی باتیں کر رہے ہیں. اگر وہ توڑنے کی باتیں کر رہے تھے تو پھر ابھی کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ آپ تو 1940 سے شروع کر رہے ہیں. وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا. تو مائی پوائنٹ از کہ یہ نہیں ہے کہ جی اٹس گڈ فار می، اٹس بیڈ فار یو. تو میں چاہتا ہوں کہ جب ایک دفعہ یہ تھوڑا سا بخار کم ہوگا، جب تھوڑی سی ریزنیبل سینس آئے گی، شاید ان میں سے 5 سے 10% کو یہ سمجھ آئے کہ یہ پرنسپلڈ پوزیشنز ہوتی ہیں. جی ابھی آپ دیکھیں، ٹھیک ہے، اور مان لا کہ وہ ریلکٹنٹلی بات کر رہے ہیں، جو بھی بات کر رہے ہیں، اگر ایسا کچھ ہوتا ہے اور جو تھوڑا بہت ہو بھی رہا ہے کہ جی آپ کو اتنا نہیں دکھایا جا رہا، آپ کی آواز کو کٹ کیا جا رہا، حالانکہ ابھی ایسا کوئی آپریشن نہیں ہوا، کوئی ایسی بیکلیش نہیں ہوئی، تو وہی ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز، وہی بدنام زمانہ آسما جہانگیر ٹائپس، وہی آپ کے لیے آواز اٹھائیں گے اور کوئی نہیں. اور یہ باہر آپ نے یہ بات بار بار کی ہے جب یہ حکومت میں تھے کہ سر کسی دن آپ بھی اپوزیشن میں ہوں گے، یہ آگ آپ کے گھر بھی آئے گی سر، اور وہ اب آگ آ چکی ہے. ابھی نہیں آئی، آ سکتی ہے. اچھا، ان کو شکر ادا کرنا چاہیے پی ٹی آئی کو کہ ان کے اپنے لا میکر امجد علی خان کا جو بل پیش ہوا تھا کہ آپ اگر اف یو ridicule, insult and defame armed forces and their personnel، آپ پہ 5 لاکھ روپے کا جرمانہ پڑے گا. ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی، ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی آپ کو 5 لاکھ روپے کا جرمانہ پڑے گا اور 2 سال آپ اندر ہوں گے. اور پیکا اس وقت اگر یہ اتنے جرمانے ہو گئے ہوتے کہ آپ آئی ایم ایف کو کہتے کہ سر نو تھینک یو. تو یہ سمجھ رہے ہیں نہیں ہوا نا، پھر یہ نہیں ہوا نا. دوسرا کہ منظور تو ہو گیا تھا وہ سر، وہ نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی نے اس کو پاس کر دیا تھا. وہ تو ایک الگ بات، لا تو نہیں بنا، لا نہیں بنا، بن جاتا شاید. شکر کرے کہ لا نہیں بنا، آپ کا ہی لا تھا. تو سوچ لیں نا ذرا، کیونکہ پیکا نے پھر انہیں ہیلپ کیا نا، کیونکہ جتنے لوگ ڈسینٹنگ وائس پہ تھے ان کو باری باری کر کے اٹھایا گیا. متی اللہ جان فار دیٹ میٹر، اب سارا عالم کو گولی ماری گئی. سارا اس وقت یہ کہہ رہے ہیں یہ تو سارا ڈرامہ ہے. اور مجھے پتا ہے وہی اکاؤنٹس ہے یار. مطلب اتنی لمبی لسٹ میں نے خود اپنے گھر بیٹھ کے کمپائل کی. تب تک خیال یہ تھا نا کہ 2028 تک تو ہم ہیں. سر یہی تو مسئلہ ہے نا سر. If it is bad, it is bad. It is not just bad because it's bad for you. سمجھ رہے ہیں نا. وقفہ لے لیں. ویلکم بیک. اچھا ذرا وقفے سے پہلے آپ نے ایک پوائنٹ جو ہے اس کو ایمفیسس کرنے کی کوشش کی کہ جی یہ جو اگر اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ ہے تو ٹھیک ہے، جو بھی ہو رہا ہے ٹھیک ہے، اگر ہمارے خلاف یہ تاثر ہو کہ ہمارے خلاف ہے تو پھر بری ہے اسٹیبلشمنٹ. اچھا، یہ جو ہے یہ رجحان اور جو غداری کا تازہ ترین جو سلسلہ ہے، میں اسے الگ الگ نظر سے دیکھتا ہوں. یہ جو
है ना फिनोमिना कि जी हमारे साथ इस्टेब्लिशमेंट तो अच्छी है और मेरे साथ नहीं है तो बुरी है, ये 90s से जो एक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का फिनोमिना चला था, ये आज 30 साल बाद ये दरख्त फल गया है, इसमें फल लग गए हैं और अब वो आहिस्ता आहिस्ता पके हुए फल गिर रहे हैं। जो भी पार्टी इक़्तिदार से हटेगी वो कहेगी देखो इनकी वजह से हुआ है। मुस्लिम लीग ने अभी नवाज शरीफ ने जो एक नैरेटिव बिल्ड किया था एंटी एस्टेब्लिशमेंट, खुल के जो नाम वाम ले रहे थे, मरियम नवाज जो सेंट्रल पंजाब में जलसे कर रही थी, वो सब हमारे सामने रिसेंट पास की बात है। तो वहाँ से झाका खुल गया एक तरह से ना। और ये है कि अब आप नाम भी ले सकते हैं। वजह क्या थी, मुझे क्यों निकाला, और उसके रिएक्शन में ये हुआ। पीटीआई ने इसको एक कदम और आगे बढ़ा दिया कि जी मुझे क्यों निकाला और किस वजह से निकाला, और एक साजिश के तहत निकाला। तो ये जो एक सियाणपति शुरू हुई थी 30 साल पहले कि इसको इसके साथ लड़ा के जो है अपना उल्लू सीधा कर लो, आज इसका फल सामने आ रहा है। और अब इस फल को कहाँ बेचना है, इसका रख करना क्या है, ये सबसे बड़ा चैलेंज है एस्टेब्लिशमेंट। 100% नंबर 1। नंबर 2, ये जो नैरेटिव है गद्दार, इसकी बुनियाद पे खान साहब कह रहे हैं कि हमें 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, इसलिए कि कोलिशन में हमने भुगत के देख लिया, हमारा मंशूर पे अमल दरामद नहीं हो सकता अनलेस के 2/3 मेजॉरिटी आए। और 2/3 मेजॉरिटी का जो टिकट है वो इन्होंने गद्दारी का जो खिड़की है खोल के कि वहाँ से टिकट मिलेगा। प्रैक्टिकली स्पीकिंग, अगर अक्टूबर में इलेक्शन होता है और ये इनका नैरेटिव इसी तरह चलता है इसी शिद्दत के साथ, तो यार ये जो अभी हम गुफ्तगू कर रहे हैं ना कि ऑर्गेनिक जलसे हुए और बड़े जलसे हुए, नो डाउट हुए, मुझे ये अर्बन फिनोमेना लग रहा है अभी। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा मैं ये रियायत दे सकता हूँ कि सेमी अर्बन भी हो सकता है, ये ठीक है, ग्रांटेड। मुझे इल्म नहीं है कि रूरल कंडीशंस इस वक्त क्या है। 2/3 मेजॉरिटी का मतलब ये है कि सेंट्रल पंजाब में मुस्लिम लीग नवाज में डेंट डालना पड़ेगा हैवी। 1। 2/3 मेजॉरिटी के लिए इंटीरियर सिंध में पीपल्स पार्टी की जो है वो गिरफ्त, उसमें डेंट डालना पड़ेगा। 2/3 मेजॉरिटी के लिए कराची की कम से कम आधी सीटें जीतना पड़ेंगी। बलोचिस्तान किसी पार्टी का नहीं होता, वो इंडिविजुअल्स का होता है हमेशा। केपी में ये अपना ये सिलसिला ये चला सकते हैं। क्या प्रैक्टिकली सेंट्रल पंजाब और सदर्न पंजाब इसमें ये काम कर सकेंगे, काम दिखा सकेंगे? अगर नहीं दिखा सकते तो ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है कि खान साहब फिर सिंपल मेजॉरिटी लेके आ जाएं। सिंपल मेजॉरिटी का मतलब है कि फिर वही कहानी, आपको फिर बैसाखियों की ज़रूरत पड़ेगी। और अगर पिछली दफ़ा अगर आप पे ये इल्ज़ाम लगा कि आप जो है इस्टेब्लिशमेंट ने सारे आपको दे दिए, इलेक्टेबल्स भी दे दिए और छोटी छोटी पार्टियाँ भी दे दी, तो अब अगर आपको ये रियायत हासिल नहीं होती और आप इसी तरह की हुकूमत आपकी बनती है जैसे रेजर थिन आज बनी है, तब आप क्या करेंगे? और 2/3 मेजॉरिटी अगर आप नहीं मिलती, आपने हमारा जहन बना दिया जी अब तो 2/3 मिलेगी इसलिए कि सब गद्दार हैं, नहीं मिलती तो फिर आप कहेंगे धांधली हुई है, इतने 100 पंक्चर और लगे हैं। तो ये जो है बॉल रोल करती ही रहेगी, इलेक्शन भी इसका हल नहीं निकाल पाएंगे। फिर क्या? वो ठीक है, वो ठीक है, लेकिन यही देखें जो फ्रिक्शंस हमारे माशरे में आ चुकी हैं ना, वो और बढ़ेंगी। जिस क्योस की तरफ हम जा रहे हैं वो क्योस आपको सड़कों पे नज़र आएगा। कराची इज़ वन एग्जाम्पल। देखें ये शहर जो कि आपका बिजनेस हब है, कोई पार्टी इसको ओन करने के लिए तैयार नहीं है, सब इससे नोचने के लिए सब तैयार हैं। तो इस शहर की अगर हम बात कर लें तो जिस तरह के क्राउड निकला, और अब वो आ भी गया है कि 17 अप्रैल को खान साहब यहाँ आकर के कोई बड़ा जलसा भी करेंगे, वो तो 3 गुना ज़्यादा और आप ये देखें कि उन्होंने वहाँ नोट कर लिया कि कहाँ सबसे ज़्यादा इस वक्त फ्रिक्शन या अपॉर्चुनिटी है। तो यहाँ से देखिए पीपल्स पार्टी की जहाँ तक बात है, सिंध के अंदर वो बिला शिरकत व गैरे जो है ना
वो उन्होंने 15, 20, 30 बद के जब से हुआ है मेरे ख्याल में पिछले 3 दहाइयों से वही इंचार्ज हैं, और जो हालात हैं वो भी हमने देखे हुए हैं। पिछले खान साहब ने जो गलती की थी लास्ट टाइम भी वो ये था कि सिंध के अंदर उन्होंने पेनिट्रेट करने की कोशिश ही नहीं की। शायद उन्हें ये लगा जो आप वाली बात कि अगर पंजाब कंट्रोल कर लें तो सारी चीज़ें आ जाएंगी। जब वो दूसरी जगहों पे जा कर के वहाँ से सपोर्ट लेंगे, और नून लीग का ये जो बयानिया था वोट को इज्जत दो, वो तो उन्होंने खुद ही कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया इस सतह पर आ करके ना, कि उन्होंने एक डील कर ली इस्टेब्लिशमेंट के साथ जैसे तैसे भी की जो करके, और अपना जो वो नैरेटिव था वो उन्होंने आ करके उसको ख़ुद कमज़ोर कर दिया। तो मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान के पास बहुत चांस है कि अगर उस नैरेटिव को, मुझे नहीं पता कि वक्त है कि नहीं है, लेकिन चांस ज़रूर है। और हमने ये देखा है चाहे बेनज़ीर भुट्टो हो चाहे नवाज़ शरीफ हो, हर दफ़ा हम ये कहते हैं कि इनकी सियासत ख़त्म हो रही है, ये ख़त्म। हाँ नहीं, मैं वही कह रहा हूँ, नहीं, मैं वैसे ही बात कर रहा हूँ ना कि देखें पीपल्स पार्टी 18 सीटों पर आ गई थी ना, लेकिन खान साहब रिमेन्स एज द मोस्ट पॉपुलर लीडर ऑफ आवर कंट्री। लेकिन उसको ट्रांसलेट करने में कई मरहले होते हैं भाई, सिर्फ पॉपुलर होना उसमें मईशत फिगर करेगी, क्योंकि ये जिस मौके पे आया है नहीं करेगी जितना हम सोच रहे हैं, लेकिन ये एक बहुत लंबी डिबेट है, और जाहिर है बाकी जो 12 सेकंड बचे हैं उसके अंदर हम इसको टच भी नहीं कर सकते। लेकिन कल जरूर, कल है, परसों है, अभी तो डिबेट शुरू हुई है, अभी तो डिबेट शुरू हुई है। आज के लिए खत्म हो गई जी, तो इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको हमारे शो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर मुनासिब समझे तो इस वीडियो को लाइक भी कर लें, तो कोई हर्ज नहीं है, और शेयर भी कर लें और कमेंट भी कर दें, वरना वो सब ऐसे ही लिखते रहेंगे। और ये जो दोनों कह रहे हैं ये कर लें जी प्लीज़, नहीं तो हमें भी घर जाना है, मैं आपके कंप्यूटर में नहीं रहना 24 घंटे। सही बात।